बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों। आज सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का यौम विसाल है। हुज़ूर रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी इंसानी तारीख़ में सबसे ज़्यादा जो शख्सियत महबूब थी वो सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा आपकी साहबज़ादी की थी। और इतना आपको प्यार था कि जब आपकी खिदमत अक़दस में सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह हाज़िर होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़क़त पिदरी से उनके लिए उठ के खड़े हो जाते, उनका इस्तक़बाल फरमाते, उनके हाथों को बोसा देते, उनकी पेशानी को बोसा देते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ औक़ात उनको सूंघते और आप फरमाते कि जन्नत के फूलों में से फूल है और मुझे इससे खुशबू आती है, जन्नत की कली है। सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा अपने बाबा जान से कितना प्यार करती थी कि इनको उम्मे अबीहा का लक़ब दिया गया कि बाप की माँ, यानी वो शफ़क़त बेटी कर रही है अपने वालिद गिरामी से जिस तरह माँ अपने बेटे से करती है। बहुत छोटी उम्र से ही जो है इनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अक़ीदत और मोहब्बत हर बेटी को होती है, लेकिन इन्होंने तो मिसाल कायम कर दी ना जिसमें दुनिया में कोई और इस मोहब्बत की मिसाल मिल नहीं सकती। मदीना मुनव्वरा में कहत पड़ गया। सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के घर वो तो सारा कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती थी। बस एक दिन कोई असबाब मुयस्सर आए तो आपने 2 रोटियां और थोड़ा सा गोश्त उस पर रख के और एक तबाक में जो था वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में भिजवा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी तशरीफ़ फरमा थे तो जो साहब ले के आए आपने उनसे कहा कि जाके फ़ातिमा से कहे वो ख़ुद भी तो तशरीफ़ लाए, हम इकट्ठे मिल के खाएँगे। थोड़ी देर के बाद सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा भी तशरीफ़ ले आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया फ़ातिमा उठाओ, कपड़ा उठाओ। वो जो तबाक जिसको कहते हैं या तबक, उससे जब वो कपड़ा उठाया उस बर्तन से तो देखा पीछे बहुत काफ़ी सारी रोटियां थी और काफ़ी सारा गोश्त वहाँ पे मौजूद था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये देख कर तो वही सवाल फरमाया जो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने सैयदा मरियम सलामुल्लाह अलैहा के जब उन्होंने हुजरा मुबारक में मुख्तलिफ़ किस्म के फल देखे थे और खाना देखा था तो उन्होंने वो सवाल किया था। कुरान हकीम में वो लफ्ज़ आते हैं कि इन्ना लेके हाज़ा, ये कहाँ से आया है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पूछा तो सैयदा फ़ातिमा ने वही जवाब दिया जो सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम ने हज़रत ज़करिया की खिदमत में अर्ज़ किया था। सैयदा पाक ने फरमाया हुवा मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, कि ये अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ देता है। कुरान की ज़ुबान में जवाब दे दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया शुक्र है उस ज़ात का जिसने सैयदा निसाए बनी इसराइल जो थी उनकी मानिंद मेरी बेटी को भी ये नेमत अता फरमा दी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसनैन करीमैन को भी बुला लो, फिर अज़वाज मुताहरात को भी आपने बुला लिया। सब अहले बैत जो थे उन्होंने मिलकर सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने सब ने मिलकर खूब सैर होकर, सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा भी थी, खूब सैर होकर सब ने खाना खाया। और उसके बाद देखा तो खाना उतने का उतना ही बाकी था, उतनी रोटियां थीं, ये बरकत थी और ये खाना जन्नत का खाना था। उसके बाद सैयदा पाक ने वो जो अपने हमसाए थे, इर्द गिर्द के गरीब लोग थे, उनमें बाकी का जो सारा खाना था वो उन सब में आपने तकसीम फरमा दिया। तो सैयदा पाक की करामात इतनी हैं कि वो कई वॉल्यूम उस पर तैयार हो सकते हैं जो हमें मिलती हैं। और ये अल्लाह ताला पे उनका यकीन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो वालिहाना मोहब्बत थी ये उसका असर था। दूसरा वाक़या जो रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अपनी उम्मत से इश्क और मोहब्बत थी, उसी तरह की मोहब्बत जो है इस उम्मत के लिए और उम्मत का दर्द जो था सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को भी था। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब ये आय मुबारक सूरह मरियम की नाजिल हुई जिसका मफ़हूम ये है, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जिसके अल्फाज हैं तुम में से कोई ऐसा नहीं गुज़रा जिसका गुज़र दोज़ख पर से ना हो। जब ये आयत नाजिल हुई और आगे तफसील से आयत है तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत का ख़्याल आया और आप ज़ारो कतार रोना शुरू हो गए। आपको रोता हुआ देख कर सहाबा किराम की भी हालत गैर हो गई और वो भी ज़ारो कतार रोने लगे। कुछ दिन ये कैफियत रही तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर पे भी उसके असरात आने शुरू हो गए उस रोने के, और आपके चेहरे पे कमज़ोरी का इज़हार होने लग गया। तो इतना असर और गमगीन देते हुए आपको देखते हुए सहाबा किराम ने बाहम मशवरा किया कि कौन हो जो सामने आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये गम कम हो।
سب کا خیال یہ تھا کہ سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ جب بھی آتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ پہ جو ہی نظر پڑتی ہے تو آپ مسکرا پڑتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا کہ آپ سیدہ پاک کو بلا کے لائیں۔ وہ گئے، سیدہ پاک کی خدمت میں عرض کیا اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ رو رہے ہیں، بہت زیادہ پریشان ہیں۔ وہ تشریف لے آئیں۔ جب آئیں اور آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ بابا جان کیا ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ساری جو آیت تھی وہ ان کے سامنے پڑھی، بیان کی۔ اس وقت صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا سیدہ پاک نے جو ردا، جو چادر اوپر لی ہوئی تھی، اس میں 12 سے زیادہ پیوند تھے، اور سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میں تو رونے لگ گیا یہ دیکھ کے کہ جو اس وقت دوسرے لوگ ہیں ان کو دیکھو کہ وہ کفار کی بیٹیاں بھی جو ہیں ان کے پاس بھی کیسے کیسے اعلیٰ جو لباس ہوتے ہیں، اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حالت ہے کہ آپ کی جو بیٹی ہے اس کے جو لباس ہے اس پہ کتنے پیوند لگے ہوئے ہیں۔ یہ فقر کی حالت دیکھ کے وہ بہت پریشان ہو گئے۔ تو سیدہ پاک نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال دیکھا تو پھر آپ سے بھی ضبط نہیں ہوا، آپ نے بھی رونا شروع کر دیا، اور اس رونے کی کیفیت میں آپ جو تھے اتنی دیر میں دیکھا کہ سیدنا صدیق اکبر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ ان کی طرف متوجہ ہوئی، اور سیدہ پاک نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یا شیخ المہاجرین، اللہ تعالیٰ کے نبی پر یہ آیت اتری ہے، تو کیا آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے بوڑھوں پر فدا ہو سکتے ہیں؟ تو فوری سیدنا صدیق اکبر نے کہا، میرے ماں باپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ قربان، آپ کی امت پہ قربان، آپ کی امت کے بزرگوں کے لیے میں جان دینے کے لیے تیار ہوں، فدا ہو سکتا ہوں۔ پھر آپ نے حضرت علی شیر خدا کی طرف دیکھا، اور سیدہ پاک نے ان سے پوچھا، کیا آپ امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نوجوانوں پر فدا ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا، کیوں نہیں، میری جان حاضر ہے۔ پھر آپ نے حسنین کی طرف متوجہ ہوئی، ان سے پوچھا، بیٹا آپ اس امت کے بچوں پر فدا ہونے کے لیے تیار ہو؟ انہوں نے کہا، ہم بھی تیار ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواتین پر فدا ہوتی ہوں۔ جب یہ کہا تو اتنی دیر میں جبریل امین فوری بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ پر سلام بھیجا ہے اور آپ کو فرمایا ہے کہ سیدہ فاطمہ سے فرما دیجئے کہ گھبرائیں نہیں، میں آپ کی امت سے وہی سلوک کروں گا جو سیدہ فاطمہ پسند کریں گی۔ تو سیدہ فاطمہ جو پسند کریں گی تو انہی کے کہنے پہ، انہی کی دعا سے اللہ تعالیٰ اس امت کی بخشش فرمائیں گے۔ ان کے ہاتھ اٹھ گئے تو میرا تو ایمان ہے آج بھی وہ زندہ ہیں، ان کو اعلیٰ ترین حیات ملی ہوئی ہے۔ تو میں نے تو آج صبح بھی کہا تھا ٹی وی پہ بھی، اب بھی کہتا ہوں، سیدہ پاک کی روح پاک کو مخاطب کر کے کہ خدا کے لیے آپ کو جو اس امت کا درد ہے اس کا تقاضا ہے، آپ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش فرما دیجئے، آپ بھی اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہماری سفارش کر دیں، حضور دعا فرمائیں، اور ہم جس مصیبت سے گزر رہے ہیں، جس خوف سے گزر رہے ہیں، ہم لوگ گھروں میں جس طرح بیٹھے ہوئے ہیں اور جس طرح لوگ جو ہے ان پہ ایک آفت اور قحط کا جو ہے وہ منظر پیش ہو رہا ہے، بھوکوں لوگ مر رہے ہیں، بیماریوں سے مر رہے ہیں، تو کرم فرمائیں، اس امت کی طرف نگاہ کرم فرمائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو کبھی جو ہے وہ موڑتا نہیں ہے، ان کو خالی ہاتھ نہیں موڑتا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے۔ یہ جوہر ایمان ہے، نعرہ ضرور لگایا کریں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔